इंशाल्लाह समझ में आ गया होगा। ये पूरे का ये उत्तर है, जिसको आप महवर भी कह सकते हैं। ये वाला ये ऊपर वाला जो नुक्ता है इसको कुतुब शिमाली कहते हैं। ये नीचे वाला आखिरी नुक्ता है इसको कुतुब जुनूबी कहते हैं। इससे इस कुतुब शिमाली से 90 दर्जे पर यह खत्ते इस्तिवा हो गया। ये कुतुब जुनूबी से भी 90 दर्जे पर है। खत्ते इस्तिवा दायरा खत्ते इस्तिवा दोनों एक ही चीज़ है। इससे ऊपर में दो बना दिए थे, एक खत्ते सल्तान, इधर खत्ते जदी, इधर दायरा कुतुबिया शिमालिया, दायरा कुतुबिया जुनूबिया। ये जो इन्होंने खत्ते इस्तिवा बनाया, खत्ते इस्तिवा को इन्होंने ज़मीन का अर्ज़ नापने के लिए मबदा करार दे दिया। ये खत्ते इस्तिवा था, ज़मीन को अर्ज़न नापने के लिए मबदा करार दिया कि हम जब ज़मीन का अर्ज़ नापेंगे ना तो इस यहाँ से शुरू करेंगे, यहाँ से शुरू करेंगे, इसको सिफर समझेंगे, ये सिफर है। और यहाँ से ऊपर की तरफ, यहाँ से कुतुब शिमाली से खत्ते इस्तिवा तक 90 दर्जे बनते हैं ना, तो वो 90 दर्जे हम यहाँ से शुमार करेंगे। 1 2 3 4 5 6 10 20 90 दर्जे। इसी तरह इधर भी यहाँ से शुमार करते जाएंगे 10 20 30 40 50 90 दर्जे। यानी 90 दर्जे ऊपर की तरफ नापेंगे और 90 दर्जे नीचे की तरफ नापेंगे। तो ऊपर जब नापेंगे तो मसलन 30 दर्जे नापे, यहाँ तक 30 बनते हैं, तो 30 दर्जे हम कहेंगे कि 30 शिमाली, शुमाली और जुल बलद। यानी कोई इलाका अगर इस खत्ते इस्तिवा से 30 दर्जे ऊपर है तो उसको कहेंगे इसका अर्जुल बलद 30 दर्जे शिमाली है। अगर कोई इलाका इस खत्ते इस्तिवा से 30 दर्जे नीचे की तरफ है तो हम कहेंगे इसका अर्जुल बलद 30 दर्जे जुनूबी है। इधर वाला जुनूबी अर्ज, इधर वाला शुमाली अर्ज, ये इन्होंने इस्तिलाह अपनी तय कर ली, मुतय्यन कर ली कि खत्ते इस्तिवा से ऊपर वाले इलाके को शुमाल कहेंगे, खत्ते इस्तिवा से नीचे वाले इलाके को जुनूब कहेंगे। फिर जितने दर्जे हैं, दर्जे मुतय्यन है कि यहाँ से वहाँ तक है तो 90 दर्जे। तो जब 90 दर्जे हैं तो उनमें से जितने दर्जे कोई इलाका ऊपर होगा उतने दर्जे पे हम कहेंगे कि उतना उसका अर्ज बनेगा। इस पर कोई अलामतें लगी हुई नहीं है, कोई लकीरें लगी हुई है, खत लगे हुए नहीं है। ज़मीन के बाद चले फिरे कहीं भी जाएंगे, कहीं आपको खत लकीर नज़र नहीं आएगी। लेकिन ये जब बुरे बनाते हैं इस तरह, तो लोगों को समझाने के लिए इधर लगा देते हैं, क्योंकि सिखाने के लिए, इसलिए इसके ऊपर तो खतूत लगे होते हैं, लेकिन हकीकत में ज़मीन के ऊपर कोई खत लगा हुआ नहीं, वो तो फ़र्ज़ी खतूत है। इसलिए इनको कहते हैं ये फ़र्ज़ी खतूत है सारे, ये फ़र्ज़ी खतूत। मसलन शक्कर का अर्जुन बरस क्या
27 दकीके 27 दर्जे 48 दकीके जी 68 दर्जे 48 68 दर्जे 48 वो 27 48 या 68 दकीके तो गोया कि ये जो खत इस्तिवा है इससे सतखंड जो है ना वो 27 दर्जे और 48 दकीके ऊपर इसको जरा इशारिया में बनाए कैलकुलेटर के जरिए 27 दर्जे 48 दकीके इशारिया में क्या बने 8 है 27.8 ना हाँ जी 6 8 48 तो 27.8 आपकी मर्जी इसको 27.8 कह दें 27.8 दर्जे इसको लिखेंगे यूँ फिर चाहे आप 27.8 दर्जे लिखें चाहे 27 दर्जे 48 दकीके लिखें तो दकीके दर्जे लिखेंगे फिर क्यों लिखना पड़ेगा अगर इशारे में लिखेंगे फिर क्यों लिखना तो वह के सखर यहाँ खत इस्तिवा से 27.8 दर्जे ऊंचा है ऊपर की तरफ इसके साथ इन लिखा होगा अब देखो आगे इन लिखा हुआ है ना जी इन लिखा हुआ है नॉर्थ नॉर्थ का मतलब कि ऊपर की तरफ अगर ये नीचे होता तो इसके साथ एस लिखा होता साउथ होता तो इसको इस खत इस्तिवा से ऊपर का इलाका जितना भी है उसको हम इन से ताबीर करते हैं नीचे वाले को एस से ताबीर करते हैं या इसके साथ शुमाली लिखते हैं इसके बाद जुनूबी लिखते हैं तीसरा इसके साथ जमा की अलामत लगाते हैं और इसके साथ मनफी लगाते हैं तो शुमाल वाले के साथ जमा की अलामत भी लगा सकते हैं एन भी लिख सकते हैं खुद शुमाली भी लिख सकते हैं और जुनूब वाले के साथ मनफी की अलामत भी लगा सकते हैं एस भी लिख सकते हैं खुद जुनूबी भी लिख सकते हैं आपकी मर्जी है तो जब आप एन और एस लिखा हुआ होगा ये शुमाली जुनूबी लिखा हुआ है या प्लस माइनस लिखा हुआ है तो आप आधा काम तो खुद हो जाएगा कि ऊपर है या नीचे प्रदेशवा से ऊपर है नीचे इसका पता जमा तफरीक से भी चल जाएगा और शुमाली जुनूबी से भी चल जाएगा एन एस से भी चल जाएगा फिर कितने दर्जे हैं वो आपको मालूम करने होंगे मतलब शक्कर का 27.8 दर्जे 27.8 दर्जे ऊपर है वो किस तरह नापेंगे वो बात में आ जाएगी तो ये हो गया इसके अर्ज मालूम करने के तरीके यानी जब भी इस ज़मीन के ऊपर पूरे अर्ज के ऊपर तो किसी मकाम की तायीन करनी होगी कि मसलन सखर कहाँ पर है तो हमें दो चीज़ें मालूम होनी चाहिए उसकी एक तो ये कि उसका अर्जुल बरद क्या है अर्जुल बरद क्या है तो ये मालूम होना चाहिए दूसरा ये कि हम उसका तूलुल बरद क्या है तो अर्जुल बरद का मतलब ये बनेगा कि अर्जुल बरद ये होता है कि शिमाल ये जो खत इस्तिवा है इससे कहाँ वाक़ ऊपर वाक़ है नीचे वाक़ है अगर ऊपर वाक़ है तो कितने दर्जे ऊपर वाक़ है 27 दर्जे 28 दर्जे 29 दर्जे कितने दर्जे ऊपर वाक़ है या नीचे है तो कितने दर्जे नीचे वाक़ है तो जब ये पूछा जाता है कि सखर का अर्जुल बरद क्या है तो उसका मतलब खुद ब खुद आपके जहन में आना चाहिए कि ये पूछ रहा है कि खत इस्तिवा से कितना ऊंचा है या कितना नीचे है फिर अर्जुल बरद का मतलब ये होगा इसलिए इस अर्जुल बरद की तारीफ भी ये करते हैं कि किसी मकाम का खत इस्तिवा से शिमालन जुनूबन ज़ावियाई फासला किसी मकाम का खत इस्तिवा से शिमालन जुनूबन ज़ावियाई फासला ज़ावियाई फासला इसलिए कहते हैं कि वो फासला ज़ाविये में है ना दर्जात में बयान होता है इसलिए ज़ावियाई फासला कहते हैं और शिमालन जुनूबन है इसलिए शिमालन जुनूबन कह दिया जाता है खत इस्तिवा से है तो मबदे का जिक्र है तो मबदे के एतबार से बताया जाता है कि किसी मकाम का खत इस्तिवा से शिमालन जुनूबन ज़ावियाई फासला वो अर्जुल बरद कहलाता है और फिर उमूमन ये जो पूरा अर्ज होता है इसके ऊपर 10 दर्जे के ऊपर निशान लगाया होता है 10 दर्जे के ऊपर कहीं 15 दर्जे के ऊपर भी निशान लगा देते हैं कहीं किसी पूरे के ऊपर तो बनाने वाले के ऊपर होता है दूसरे किस अंदाज से बनाए
وقت کے اعتبار سے بناتے تو 15 پہ لگا دیتے ہیں، ورنہ ویسے ہی 10 پہ لگا ہوتا ہے۔ تو عرض المرد ناپنے کے لیے ان کو مبدا یہ مل گیا جو کہ قدرتی بنا ہوا تھا۔ وہ بنا ہوا قدرتی اس لیے تھا کہ اوپر قطب شمالی لے لیا، قطب جنوبی لے لیا، اس کا آدھا نکالا چاروں طرف سے تو خود خط استوا بن گیا، یعنی پورا عرض کا نصف تھا وہ۔ یہ تو یوں ناپنے کے لیے ہو۔ اب یہاں سے لے کر ایسے ناپیں، اس کے لیے مبدا کون سا ہو، یعنی طول ناپنے کے لیے زمین کا عرض یہ شمار کیا ہے، یہ عرض ہے، یہ زمین کا طول ہے، اس کو طول کہیں گے اور یہ عرض کہیں گے۔ تو ابھی طول ناپنے کے لیے ابتدا کہاں سے کریں؟ اس کے لیے انہوں نے جو پرانے جغرافیہ دان تھے ہمارے، پرانے جغرافیہ دان سے مراد بیرونی ہیں، ادریسی ہیں وغیرہ ذالک کا، جتنے بھی ہمارے مسلمان سائنسدان گزرے ہیں جغرافیہ دان، انہوں نے اس زمانے میں جب مسلمانوں کا عروج تھا، یہ امریکہ صاحب دریافت نہیں ہوا تھا، یہ امریکہ ہے، یہ دریافت نہیں ہوا تھا اس وقت۔ جب یہ دریافت نہیں ہوا تھا تو مسلمانوں کی حکومت یہاں تک تھی، یہ برطانیہ ہے، یہ اوپر یہ اسپین ہے، یہ مراکش ہے۔ اصل جو پڑھے لکھے لوگ یہ اسپین میں رہتے تھے، یہ اسپین والے مسلمان جو یہاں سے آئے تھے ادھر سے آگے، وہ یہاں تک مراکش، یہ مراکش کے بعد ادھر والا یہ سمندر ہے نا، یہ بحر اوقیانوس، اس بحر اوقیانوس کو بحر ظلمات کہتے ہیں، پہلے اس بحر اوقیانوس کو بحر ظلمات کہتے ہیں۔ تو وہ عقبہ بن نافع تھے، کون سے تھے، انہوں نے آ کے یہاں یہ مراکش میں آ کے گھوڑے سمندر میں ڈالے تھے، ادھر آ کے سمندر میں گھوڑے ڈال دیے تھے کہ آگے اگر اللہ کی زمین ہوتی تو ادھر بھی میں جاتا پتہ کرنے، تو آگے وہ آگے سمجھتے تھے کچھ نہیں ہے، حالانکہ آگے تھا، بعد میں پتہ چلا، لیکن اس وقت ان سمجھ میں نہیں تھا کہ نہیں ہے۔ بہرحال مسلمان یہاں پہنچے ہوئے تھے اور اس سے آگے دنیا نہیں دریافت ہوئی تھی، اور ادھر یہاں تک تو خود یہ سعودی عرب ہے، ہندوستان کا بھی پتہ تھا کہ ادھر ہے، اور یہ پورا مشرق بعید اس کو کہتے تھے، مشرق بعید، یہ بھی سب پتہ تھا کہ ادھر ہے کچھ نہ کچھ۔ تو اس وجہ سے وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی ابتدا یہاں سے ہو رہی ہے، جب ابتدا یہاں سے ہو رہی ہے تو دنیا کو جب ناپنا شروع کیا انہوں نے تو ناپنے کے لیے بھی یہی جگہ متعین کی۔ اس کے لیے یہ مراکش سے آگے ادھر اگر چلے جائیں گے تو وہاں جزائر ہیں، ان کو کینری آئیلینڈ آج کل کہتے ہیں، کینری آئیلینڈز، اور اس وقت کہتے تھے جزائر خالدات، جزائر خالدات یہ کہتے تھے۔ نقشے میں ہے ابھی بھی کینری آئیلینڈ، تلاش کریں گے آپ کو مل جائیں گے، یہاں جس جگہ میں مار رہا ہوں اس جگہ پہ واقع ہے۔ تو اس سے آگے ان جزائر تک یہ لوگ پہنچے تھے، جزائر سے آگے جاتے نہیں تھے، جب نہیں جاتے تھے وہ سمجھتے بس یہی ہے اپنی جگہ، تو ان جزائر کو انہوں نے کہا ہوا تھا کہ یہ مبدا ہے۔ مثال کے طور پر وہ جزائر یہ اسپین ہے، یہ مراکش وغیرہ ہے، یہ ایسے وہ جزائر ہے یہاں پر، یہاں جو جزائر ہے انہوں نے کہا کہ بس یہیں سے مبدا ہم بناتے ہیں، یہ 0 درجے کا خط ہے، جیسے 10 20 30 40 50 60 ادھر ہم ناپتے جائیں گے، پھر جہاں تک بھی پہنچے ادھر تک ناپتے جائیں گے۔ لہٰذا مبدا انہوں نے جزائر خالدات والے خط کو مانا ہوا تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ یہ تقریباً 16ویں صدی کے اندر ہوا نا، اسپین کا سقوط جب ہوا، تو سقوط اسپین کے بعد انہی سالوں کے اندر، یعنی 1-2 سال کے اندر ہی یہ دریافت ہو گیا تھا امریکہ، یعنی جیسے مسلمان ادھر سے ہٹے تو وہی والے تیاریاں وہی والی تھیں، ملا وغیرہ وہی تھے، انہی کو لے کر وہ کچھ لوگ جو وہاں سے نکلے اور آ کے انہوں نے ادھر امریکہ تک پہنچ گیا، ایک آگے ادھر پہنچ گیا، ادھر
कोलंबस था और इधर कौन सा दूसरा कौन सा आया था? हिंदुस्तान किसने दरियाफ्त किया? पता नहीं क्या? वास्को डी गामा। एक कोलंबस था, कोलंबस इधर को चला गया, तो दो आदमी निकले थे असल में हिंदुस्तान तलाश करने। उनको असल तलाश थी हिंदुस्तान की। उनको पता था कि हिंदुस्तान, ये इधर बैठे हुए ना, ये स्पेन वाले, स्पेन में अंग्रेज सारे इधर बैठे हुए। उनका पता था कि हिंदुस्तान है इधर को, इधर मशरकी साइड में ये मुस्लिम, लेकिन मुसलमानों के मुल्क से गुजर कर हमें जाना पड़ता है। और हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा सोना है, बहुत ज़्यादा माल है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो लिहाजा उधर जाना चाहिए। लेकिन जाएँ कैसे? इधर सारे मुसलमान हैं, हमें तो मारेंगे, तो नहीं गुजरने देंगे हमें। तो लिहाजा हम ऐसा करते हैं कि ये ज़मीन तो गोल है, हम इधर के बजाय इधर जाते हैं, हिंदुस्तान तलाश करते हैं। तो उन्होंने दो मुहिमें रवाना की, एक इस तरफ रवाना की आप इधर से जाओ हिंदुस्तान ढूंढो, दूसरी इस तरफ रवाना की कि आप ये ज़मीन कहीं ना कहीं ख़त्म होती होगी, वहाँ से घूम कर आप इधर आ जाओ। तो वो दोनों मुहिमें रवाना हुई, एक इधर से आए इधर को निकले, दूसरा इधर से आया इधर को चला गया। ऐसे जो इधर से आया ना, वो घूमता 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 बेचारा वो इधर पहुंच गया दरमियान में। ये ऊपर अफ्रीका असली है, ये नीचे जनूबी है, ये शिमाली है, ये दरमियान में यहाँ कहीं पहुंचा हो। इधर पहुंचा तो इनको वहाँ लोग मिले, जजीरा मिल गया, लोग मिल गए, तो इन्होंने समझा कि ये तो हिंदुस्तानी मिल गया मुझे। कोलंबस साहब जो थे ना, उन्हें हिंदुस्तान मिल गया मुझे, और पीछे उन्होंने पैगाम भिजवा दिया कि मुझे हिंदुस्तान मिल गया। तो उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान इधर कैसे मिल गया? वो तो हिंदुस्तान तो मशरक़ में, आप तो इधर मगरिब में तलाश करके आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि है बस हिंदुस्तानी है, ये इंडियन लोग हैं। ये कहते कि इंडियन तो नहीं हो सकते, वो तो मशरक़ में है, आप मगरिब में कहते ये वेस्ट इंडियन है, मगरबी हिंदुस्तान है, ये वेस्ट इंडीज़ है। उन्होंने नाम, इसका नाम जजीरे का नाम ही वेस्ट इंडीज़ रखा हुआ है। वेस्ट इंडीज़ इसलिए कहते ये कोई बात नहीं है, इंडिया है, वेस्ट इंडिया कोई बात नहीं है, वेस्ट है इंडिया। वो मरते दम तक इसको इंडिया समझता रहा, वो नहीं माना कि मैंने हिंदुस्तान, क्योंकि हिंदुस्तान को तलाश करना बहुत बड़ा एक मुहिम थी ना, कारनामा था। तो वो ने समझा कि मैंने ही तलाश किया, लिहाजा वो कहते मरते दम तक इसी पे अड़ा रहा कि नहीं इंडिया यही है। और उन्होंने फिर बताया नहीं कि वो दूसरा आदमी जो इधर से गया ना, वास्को डी गामा साहब, वो इधर से आया, इधर आया, इधर से ज़मीन इधर मुड़ी, मुड़ने के बाद फिर दोबारा ऐसे हो गई। वो बिल्कुल नाउमीद हो गए लोग कि अब नहीं हम जा सकते आगे, ये तो सीधी सीधी ऐसे ही जा रही है। जब इधर आया तो यहाँ आके उसके जो मल्लाह थे उन्होंने जवाब दे दिया कि हम तो आगे नहीं जाते, तो हम तो वापस चलते हैं, इधर आगे तो पता नहीं कहाँ मौत में लेके जा रहे हैं, हम नहीं जाते। वो असल जो डी गामा साहब थे, वो कोई बहुत ज़हीन आदमी था, असल कप्तान वो था। और मल्लाह जो है ना, कुछ मुसलमान थे, कुछ हिंदू भी थे, अंग्रेज भी थे। तो उन्होंने मल्लाहों ने जब जाने से इनकार किया, तो ये जो जहाज़ी बहरी सफ़र होता है, बहरी सफ़र में एक तो ये कि आपको पहले से नक्शा मालूम है कि कहाँ चट्टान नहीं है, कहाँ पहाड़ नहीं है, यहाँ से बड़ा जहाज़ लेके जाना है, तो यहाँ से हम जा रहे हैं। दूसरा ये कि उसके आगे छोटी कश्ती चल रही होती, अगर ऐसे अंधे सफ़र पे आप जा रहे हैं, उसके आगे छोटी कश्ती चल रही होती है, वो बता रही होती है कि भाई यहाँ से रास्ता ठीक है, इधर से आ जाओ। ऐसे बना के फिर वो रास्ता नक्शे पे बनाते जाते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं। तो उसी तरह आस्ते आस्ते जा रहे थे। तो वो नक्शे पे बना के जाना, नक्शा बनाता हुआ जा रहा था। जब यहाँ कहीं पहुँचा इधर, तो मल्लाहों ने कहा कि भाई अब हम वापस चलते हैं, आगे नहीं जाते, हम का मरवाएगा कहीं जाके। तो इसने कहा कि नहीं आगे जाना है, तो आपस में इनकी लड़ाई हो। तो उसने वास्को डी गामा साहब ने जो नक्शे बनाए हुए थे ना मल्लाहों के, वो सारे नक्शे पकड़ के फाड़ के फेंक दिए कि ये नक्शे इधर फेंक देता हूँ, अब आप लोग वापस भी नहीं जा सकते, जाना है तो आगे चलो। तो अब वो मजबूर थे क्योंकि वापस नहीं जा सकते, नक्शा नहीं है। और कहता वापसी का नक्शा मेरे जहन में है। वो ज़हीन आदमी था, कहता मुझे वापसी का नक्शा मुझे याद है, मैं तो खुद बना लूँगा, लेकिन आप लोगों को नहीं बनाना आएगा, लिहाजा आप लोग मेरे साथ चलते तो चलो, वापस जाते हो जाओ जहाँ जाना है। तो अब वो बेचारे मजबूर थे, फिर वो आप इनके साथ चले। वो फिर आते आते जब यहाँ पहुँचे ना, इधर ये साउथ अफ्रीका है, इधर पहुँचे तो इधर से उनको ज़मीन ऐसे मुड़ती हुई नजर आई। तो इधर पहुँचकर वो खुश हुए
ये जो आखिरी ये कोना है यहाँ पर, ये केप टाउन है, यहाँ इसका नाम उन्होंने रखा हुआ है रअसुल रजा सालेह, इसका नाम है रअसुल रजा सालेह, केप ऑफ गुड होप, जो कहते हैं केप ऑफ गुड होप। फिर यहाँ से अच्छी उम्मीद की का ये रास्ता, ये रास्ता इसको कहते हैं जहाँ ज़मीन का कोना बना होता है, तो कहते हैं अच्छी उम्मीद का रास्ता हमें यहाँ से हुआ। इधर से उन्होंने कि अब यहाँ हमें कुछ न कुछ वापस मुड़ने की गुंजाइश की। फिर वो इधर से आए, ऐसे मुड़े, इधर से ऐसे गुजरे, फिर आके यहाँ कहीं हिंदुस्तान में उनको यहाँ तलाश कर। तो इनको असली हिंदुस्तान मिल गया, इसको पैगाम भेजा भी कि भाई हमें हिंदुस्तान मिल गया, लेकिन ये नहीं माना, कहते नहीं मेरा है हिंदुस्तान। इसलिए इनका नाम इन्होंने रखा हुआ कि वेस्ट इंडीज़ नाम रखा हुआ इन लोगों का, और फिर इन्हीं को रेड इंडियन भी कहते थे। रेड इंडियन उनके, जिनका तो रंग अलग है, हिंदुस्तानी का रंग अलग होता है, कहते नहीं ये रेड इंडियन है इंडियन ही, नाम क्यों? इसलिए इस कौम को रेड इंडियन कहते हैं, इन इलाकों को वेस्ट इंडीज़ कहते हैं, और उसी की वजह से कहते हैं, और कोई वजह नहीं से। फिर बाद में पता चल गया कि ये तो और अलग बर आज़म है। इधर क्यों आ गया? हाँ, तुलुल बलद का ये जब दरियाफ्त हो गया, ये जब दरियाफ्त हो गया तो अब पूरी दुनिया पे बरतानिया की हुकूमत आ गई। बरतानिया यहाँ बैठा हुआ है, ये इधर ये रेबेट सिटी है ना, ये बरतानिया है, बिल्कुल छोटा सा है, और उसकी हुकूमत तो वो यहाँ तक हिंदुस्तान, ये यहाँ बर्मा शर्मा इधर तक पहुँची हुई थी, बल्कि ये वाले भी यहाँ पर भी समझो वही थे आ गए, इधर भी ऑस्ट्रेलिया में भी वही आ गए। तो ये पूरी दुनिया में है कि उसकी हुकूमत आ गई थी, इधर भी उसकी हुकूमत है और इधर भी उसकी हुकूमत है। तो जब हर तरफ उसी की हुकूमत थी तो उन्होंने अब अपने अलग से नक्शे बनाना शुरू किए कि पूरी दुनिया के नक्शे बनाए जाएँ। जब नक्शे बनाए तो अब अर्जुल बरद तो ठीक है यहाँ से नापे, लेकिन तुलुल बरद कहाँ से नापे? तुलुल बरद वहाँ से नापे जहाँ से मुसलमानों ने नापा हुआ था। तो एक तो मुसलमानों की बात मानेंगे तो अच्छी बात नहीं है, तो उसको क्यों हम तकलीद करें। और दूसरी बात यह है कि उसको तो उन्होंने इसलिए माना था कि वहाँ से दुनिया की इब्तिदा हो रही थी, अब तो इब्तिदा यहाँ से नहीं है, इब्तिदा तो पता नहीं कहाँ से, कहीं पर भी नहीं है, तो जगह तो खास है नहीं कि जहाँ से हम शुरू करें इसको। तो लिहाजा अफ्रीका से भी नहीं मान सकते और इधर से भी नहीं मान सकते जहाँ से मुसलमानों ने माना था। अब माने तो कहाँ से माने? उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं, मशवरा करके। कई दिनों मशवरा हुआ, फिर मशवरे में तय हो गया कि जहाँ हमारी रसदगाह है उस रसदगाह से जो खत गुजर रहा है बस उसी को हम मबदा मान लें। बरतानिया में उनकी रसदगाह थी, तो ये इधर है बरतानिया, इधर बैठा हुआ है, इधर बरतानिया। तो ये बरतानिया में जो रसदगाह है ना, इधर से जो खत गुजरता है उसी को हम बस। मुसलमानों ने माना था इसको कि हम मानेंगे इसको, इसलिए कि हमारा जो ग्रीनिच है, ग्रीनिच लंदन के करीब एक गांव है, और उस गांव में उनकी रसदगाह बहुत बड़ी बनी हुई है, इंटरनेशनल सतह, क्योंकि उस रसदगाह से जो खत गुजर रहा है बस उसी को मबदा मान सिफर मानते हैं। उससे इधर जो मशरिक में होगा उसको हम कहेंगे कि ये क्या है, मशरिकी तूल है, और उससे जो मगरिब में होगा उसको कहेंगे मगरिबी तूल। बस ये उन्होंने तय कर लिया। अब ये खते तूल का मबदा करार दें, ये खत ग्रीनिच, इसका नाम हो गया खत ग्रीनिच। ग्रीनिच भी कहते हैं, ग्रीन विच भी कहते हैं, WSCH क्या है? ग्रीनविच, असल ग्रीनविच है, ग्रीनविच को ग्रीनिच भी कहते हैं। तो खत ग्रीनिच को उन्होंने ये तुलुल बलद का मबदा करा दिया। अब पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी नापेंगे तो उसकी इब्तिदा यहाँ से करेंगे, यहाँ से नापते नापते 10 दर्जे 20 30 40 50 60 70 और ये 68 68.8 यहाँ से 68 दर्जे इधर नापे
फिर 27.8 तक के ऊपर नापे तो इधर सखर में समझ में आ गया। तो जो इलाका इस खत ग्रीनिच से जितने दर्जे शर्कल गर्बन था उसका वही तुरुल बरद है। तो तुरुल बरद की तारीफ यूँ कर देते हैं कि खत ग्रीनिच से किसी मकाम का शर्कन गर्बन जावियाई फासला, किसी मकाम का खत ग्रीनिच से शर्कन गर्बन जावियाई फासला, बस ये तुरुल बरद का तारीफ है। तो अब अगर कोई इलाका ये खत ग्रीनिच है, ये खत इस्तिवा है। कोई इलाका अगर 70 दर्जे इधर 30 दर्जे इधर, ये इलाका मसल कोई यहाँ पर है तो इसको क्या लिए कि इसका अर्जुल बरद है 30 शुमाली और तुरुल बरद है 70 शर्की ई के साथ, 70 शर्की यानी ई। तो ये दो चीज़ें जब आ जाएंगी तो मुतय्यन हो जाएगा कि वो इलाका यहाँ, क्योंकि यहाँ से नापेंगे 70 दर्जे इधर फिर 30 दर्जे इधर, दो जगह यहाँ मौजूद होगी। अगर किसी का अर्जुल बरद है 20 जुनूबी और तुरुल बरद है 70 शर्की, तो कहाँ होना चाहिए? सोचे जरा, 70 जुनूबी और 70 शर्की और 30 जुनूबी, तो उसको किस जगह होना चाहिए? इधर होना चाहिए, इधर होना चाहिए, इधर होना चाहिए, ये इधर होना चाहिए, इसमें होना चाहिए। यहाँ से आप 70 पहले इधर नाप लें और 20 दर्जे इधर नाप, ठीक है, इधर हो जाएगा उसका। अगर किसी का है 70 या 50 गर्मी है तो 50 गर्मी इधर नापेंगे, फिर 20 जुनूबी है तो इधर नापेंगे, 20 शिमाली है तो ऊपर नापेंगे, 30 है तो मजीद ऊपर चले जाएंगे। तो इसी एतबार से उसकी तायीन होती है। तो सखर का जो तूल अर्ज है उसके साथ हम यूँ लिखेंगे, इसका तूल है 68.8 ई और 27.8 एन। तो खुद आपको पता होना चाहिए कि इस खत ग्रीनिच से 68.8 दर्जे इधर को नापा है, फिर 27.8 दर्जे ऊपर को नापा है, तो यहाँ कहीं वाकई समझ में आए। बस ये तूल अर्ज का मतलब बस ये है, और कोई मसला नहीं है। इस बार फिर पूरे अर्ज के ऊपर दो किस्म की लकीरें होती हैं, एक यूं पड़ी, ये पड़ी लकीरें इनको कहते हैं, ये पड़ी हुई है ना, ये खड़ी लकीरें कहलाती हैं। ये जो पड़ी लकीरें हैं इनको हम कहते हैं ये खुतूते अर्ज है। ये जो खड़ी लकीरें हैं ये वाली, ये खुतूते तूल है। खड़ी हुई लकीरें ये खुतूते तूल है, और ये पड़ी हुई लकीरें ये खुतूते अर्ज है। जब यहाँ से मैं तूल नापूंगा ना, तूल
صفر درجے یہ ہے، 10 درجے یہ لکیر، 20 درجے کی لکیر، 30 درجے کی لکیر، 40 کی، 50 کی، 60 کی، 70 کی، ایسے ناپوں تو لہٰذا ان لکیروں کو میں طول البرد کی لکیریں کہتے ہیں، اور عرض ناپوں گا تو پھر ادھر سے 10 درجے 20 30 40 50 60 70، تو یہ جو خطوط ہیں ان کو میں عرض البرد کی لکیریں کہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ یہ گویا کہ ہمارا طول اور عرض پورا ہو گیا کہ اس کو طول البلد کہتے ہیں، اس کو عرض البلد کہتے ہیں. اس کو مزید سوچتے رہیے گا انشاءاللہ، اور بھی بہت ساری چیزیں آپ کو خود اس میں سمجھ میں آئیں گی. اس کرۂ عرض کے اوپر اس کو میں نے کہا کہ یہ قطب شمالی ہے، اس کو کہا کہ قطب جنوبی ہے. ٹھیک ہے، یہ خط استوا ہے. خط استوا قطب شمالی قطب جنوبی. اگر یہ ایسے رکھا ہوا ہے پورا اور اس کے اوپر بہت بڑا آسمان ہے، آسمان نے چاروں طرف سے اس کو گھیرا ہوا، چاروں طرف آسمان ہے. اس کا یہ قطب شمالی ہے، اس کے اوپر بالکل ایسے سیدھا اوپر آسمان پہ ایک نقطہ اگر میں فرض کر لوں بالکل سیدھے آسمان پر، تو یہ قطب شمالی تھا لیکن زمین کا قطب شمالی. تو اس کے اوپر جو آسمان میں نقطہ ہوگا اس کو بھی میں قطب شمالی کہوں گا، لیکن سماوی قطب شمالی. اس کا نام رکھتا ہے جغرافیائی قطب شمالی، اس کو کہتے ہیں سماوی قطب شمالی. کہ دو ہے یہ بھی قطب وہ بھی قطب، لیکن یہ جغرافیائی اور وہ سماوی، یہ تھوڑا فرق ہو جائے اس میں. اسی طرح یہ قطب جنوبی ہے، اس کے نیچے ایسے کھینچ کے نیچے لے جاؤ بالکل آسمان میں کوئی نقطہ اگر ہو تو اس نقطے کو میں کہوں گا کہ وہ جنوبی قطب شمالی. یہ جغرافیائی قطب شمالی، وہ جنوبی سماوی قطب شمالی. وہ سماوی، یہ جغرافیائی. یہ سماوی اور جغرافیائی کا فرق ہو جائے گا. یہ جو یہ خط استوا ہے، اس خط استوا کے اوپر بھی ایک محاذات، بالکل ایسے آسمان پر ایک ایسے خط فرض کرو، بالکل آسمان پر، اسی کے اوپر بالکل آسمان کے اوپر ایسے خط فرض کرو، وہاں سے ایسے جائے وہ نیچے سے ہو کر گھوم کر ہو واپس ادھر آ جائے ایسے کر. تو یہ ہے خط استوا، لیکن آسمان پر چلے جائیں گے اس کو کہیں گے سماوی خط استوا. وہ سماوی خط استوا، یہ جغرافیائی خط استوا. بس فقط جغرافیہ اور سماوی کا فرق ہوئے، باقی چیز وہی ہے. کہ یہ اس کے اوپر بننے والا نقطہ وہ سماوی قطب شمالی، اور اس کے نیچے بننے والا نقطہ وہ سماوی قطب جنوبی. اس کے اوپر بننے والا دائرہ سماوی خط استوا. اگر یہاں کوئی آدمی مثلا زمین پر تو یہاں میں کھڑا ہوں، یہ میرے سر کے اوپر بالکل ایسے اوپر چلے جائے، بالکل آسمان پہ جو نقطہ ہوگا بالکل سر کی چیز میں، تو اس نقطے کو کہیں گے یہ سمت الراس ہے. نقطے کو کہیں گے سمت الراس ہے. اور یہ پاؤں کی سیٹ میں زمین کے اندر سوراخ مرکز سے گزر کر زمین کی دوسری طرف نکل جائے، یہاں سے مطلب یہاں پہ آدمی کھڑا ہوا ہے ادھر، تو وہ ادھر سے نکل کر سیدھا نیچے چلا جائے. نیچے آسمان کے اوپر اگر کوئی نقطہ ہو فرض کریں تو اس کو ہم کہیں گے سمت القدم.
ये इसके बिल्कुल ऊपर आसमान में सर पे उठता है, ये समतुल रास है, ये आसमान, इधर भी आसमान, ये पाँव से नीचे बिल्कुल ये जो उठता है ये समतुल कदम है। ठीक है जी, ये समतुल रास है, ये वाला नुक्ता, ये समतुल कदम है। इसको अंग्रेजी वाले कहते हैं ज़ेनिथ, ZENITH। इसको कहते हैं नाजिर, नाजिर समतुल कदम है। इसका दूसरा अरबी नाम है इसका नज़ीरुस्सम्त, वो है सम्त, ये नज़ीरुस्सम्त, अरबी में नाम असल यूँ है। इसको सम्त कहते हैं, समतुल रास सम्त है, इसको कहते थे ये लोग नज़ीरुस्सम्त। तो नज़ीरुस्सम्त से अंग्रेज़ों ने इसका सम्त काट दिया, ये नदीर बना दिया इसको, नदीर से नादिर बना दिया इसको, तो उसी नज़ीर से नदीर बनाया। ज़ेनिथ भी ये सम्त से निकला, ज़ेनिथ ये भी सम्त को ही बिगाड़ कर रोने वाला है। तो समतुल रास हो गया, समतुल कदम हो गया, और एक समावी रुतबे शिमाली बता दिया, समावी रुतबे जनूबी बता दिया। अगर आप ये जो हमारा समतुल रास है, इस समतुल रास से नीचे चले जाएं 90 दर्जे तक, इधर को, फिर इधर से चले जाएं 90 दर्जे इधर, 90 दर्जे इधर, 90 दर्जे इधर, चारों तरफ 90 दर्जे, फिर उन चारों नुकात को आपस में मिला लें। इधर से ये समतुल रास था ना, इसके 90 दर्जे इधर निशान लगाया, 90 दर्जे इधर निशान लगाया, 90 दर्जे इधर निशान लगाया, 90 दर्जे उधर, फिर इनको आपस में ऐसे मिला दिया, चारों नुकात को। ये जो इससे मिलने से एक दायरा बनेगा, चारों तरफ ऐसे एक दायरा बन जाएगा, जैसे ये जो दायरा बनेगा, इस दायरे को हम नाम देते हैं उफुक हकीकी। उफुक भी कहें, दायरतुल उफुक भी कहें। नाम है, अंग्रेजी वाले इसको होराइजन कहते हैं। उफुक भी है, दायरतुल उफुक भी है, उफुक हकीकी भी है, और होराइजन भी है। ट्रू होराइजन कहते हैं इसको, TRUE, ट्रू होराइजन, उफुक हकीकी। ये जो हमारा उफुक है, जो 90 दर्जे पर खत बनाने से बना, समतुल रास से 90 दर्जे पर, इसकी तारीफ हम ये कर देते हैं कि समतुल रास से 90 दर्जे पर बनने वाला दायरा दायरतुल उफुक कहलाता है। समतुल रास से 90 दर्जे पर बनने वाला दायरा दायरतुल उफुक कहलाता है। तो समतुल रास ये है जिससे 90 दर्जे पर बने, उधर भी 90 दर्जे, इधर भी चारों तरफ 90 दर्जे नीचे बने। इसको हम लोग कहते हैं उफुक हकीकी, इसका नाम है उफुक हकीकी। एक उफुक होता है, दूसरा उसको कहा जाता है उफुक तुर्सी।
کیا ہے؟ افق ترسی یہ ہے کہ اگر بالکل کسی میدانی علاقے میں ہم چلے جائیں، بالکل میدانی علاقہ ہو، آگے کوئی درخت یا بلڈنگ یا کوئی آڑ وغیرہ کچھ نہ ہو، ٹیلا پہاڑ کچھ بھی نہ ہو، اس میدانی علاقے میں آپ دیکھیں کہ آسمان اور زمین ایسے آپس میں مل رہے ہیں، سامنے جا کے چاروں طرف آسمان زمین مل رہے ہیں ایسے. جب چاروں طرف آسمان زمین جہاں مل رہے ہوتے ہیں، اس پیالے کا جو کنارہ ہوتا ہے، اس کنارے کو کہتے ہیں افق ترسی. جہاں ایسے چاروں طرف مل رہے ہیں ایسے، اس سے جو بننے والا دائرہ ہوتا ہے اس کو افق ترسی کہا جاتا ہے. وہ یہ 90 درجے پر بن رہا ہے، یہ افق حقیقی. وہ جو پیالہ بنتا ہے وہ تھوڑا سا اس سے نیچے ایسے بن رہا ہوتا ہے، ایسے بن رہا ہوتا ہے تھوڑا سا. جہاں ہم کھڑے ہیں وہاں سے ایسے تھوڑا سا نیچے تک ایسے ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے. یعنی ہمارا حقیقی افق تھوڑا سا اونچا ہوتا ہے اور ترسی افق تھوڑا سا نیچے ہوتا ہے، جہاں تک ہمیں نظر آ رہا ہے. اسی کو ہمارے کتاب والے کہتے ہیں یہ جو افق ترسی ہے بین ما یرا و ما لا یرا، بین ما یرا و ما لا یرا، جو نظر آتا ہے جو نہیں نظر آتا ہے. یعنی اس سے نیچے جو چیزیں ہوں گی، افق ترسی سے نیچے جو چیزیں ہمیں نظر نہیں آئیں گی آسمان پر، اور اس سے اس افق ترسی سے اوپر جو چیزیں ہوں گی وہ نظر آئیں گی. سامنے آسمان ہے نا، تو آسمان پر جو جو چیزیں اس سے اوپر ہوں گی افق ترسی سے وہ نظر آئیں گی، جو اس سے نیچے ہوں گی وہ نظر نہیں آئیں گی. رات کو چیزیں ساری ادھر سے گھوم کر ایسے اوپر کی طرف آ رہی ہیں نا، مشرق ادھر ہی ہے نا، ادھر سے گھوم کر ایسے اوپر کی طرف آ رہی ہیں. جو جو چیزیں نیچے ہیں وہ نظر نہیں آئیں گی. جیسے جیسے اس افق ترسی کے اوپر آتی جائیں گی نظر آتی جائیں گی، ادھر آئیں گی نظر آئیں گی. جب اس افق ترسی سے نیچے چلے جائیں گی پھر وہ غروب ہو جائیں گی. اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ بین ما یرا و ما لا یرا، کہ افق ترسی کے اوپر ہے. ان دونوں میں افق حقیقی اور افق ترسی، ان دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. یہ کتنا اس سے اونچا ہے؟ یہ اونچا ہے 34 دقیقے، 34 دقیقے کا فرق، صرف 34 دقیقے. ایک درجے میں کتنے دقیقے ہوتے ہیں؟ ایک درجہ برابر ہے 8 دقیقے. تو یہ ہے 34 ہے، یعنی ایک درجے آدھے درجے کے اندر 30 دقیقے. تو یہ آدھے درجے سے تھوڑا سا زیادہ فرق ہے، آدھے درجے سے تھوڑا سا زیادہ فرق ہے. تو ان میں 34 دقیقے کا فرق ہوتا ہے. یہ جو افق حقیقی ہے اس سے 34 دقیقے نیچے ہوتا ہے افق ترسی. یا آپ یوں کہیں کہ جہاں ہمیں زمین آسمان ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس سے 34 دقیقے اوپر ہوتا ہے افق حقیقی. یہ بھی کہہ سکتے ہیں، یا یوں کہیں کہ جہاں تک ہمارا افق حقیقی ہے وہاں سے 34 دقیقے نیچے تک ہمیں نظر آ رہے ہیں. دونوں کا مطلب ایک ہی. یہ اصلاً جو ہے ہماری نظر جو ہے یہ ایسے سیدھا سفر کرتی ہے. نظر نہیں کہیں کہ شعاع کے روشنی کے جو بھی چیز ہے، جو بھی روشنی ہے وہ سفر اپنا سیدھا کرتی ہے. جب سیدھا سفر کرتی ہے تو سیدھا سفر کرتے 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 اگر اس کے درمیان اس کے راستے میں کوئی ایسی چیز آ جائے جو ہو تو شفاف لیکن وہ کثیف ہو، یعنی پہلے لطیف ہے، یہ فضا لطیف ہے نا، اس لطیف جسم سے وہ کسی کثیف جسم میں شعاع داخل ہو تو جیسے داخل ہوگی، داخل ہونے کے بعد وہ تھوڑا سا اپنا رخ موڑتی ہے، اپنا رخ تھوڑا سا وہ موڑتی ہے. موڑنے کے بعد پہلے اگر سیدھی جا رہی تھی تو وہ پھر ایسے گھوم جاتی، تھوڑا سا نیچے ہو جاتی. اسی طرح یہ ہمارے آنکھ سے نکلنے والی شعاع کہتے ہیں
یہ جب جا رہی ہے تو چلتے چلتے راستے میں بظاہر تو ہمیں دیکھنے میں کوئی چیز نہیں آتی، لیکن ہماری یہ جو فضا ہے، اس فضا کے اندر چھوٹے چھوٹے ذرات موجود ہیں بہت سے۔ ان ذرات کی وجہ سے یہ ہمیں فی الحال تو یہاں تک نظر نہیں آ رہے، لیکن جیسے جیسے دور ہوتے ہیں تو دور ہوتے ایک بہت بڑا سمجھو کہ موٹا آئینہ، موٹا عدسہ وہ بن جاتا ہے۔ جیسے شبنم اگر پڑ رہی ہو، اوس پڑتی ہے شبنم، تو جس وقت شبنم پڑ رہی ہوتی ہے تو جہاں ہم کھڑے ہوتے ہیں ایسے محسوس ہوتا ہے یہاں تو شبنم نہیں ہے، وہ تھوڑا دور کر کے ادھر ہے، وہاں دھواں ہے۔ اور پھر تھوڑا سا اگر آپ ادھر جائیں گے تو پتا چلے گا نہیں اب تو وہاں نہیں ہے، یہاں ہے۔ یا یوں کیا ہے کہ تھوڑا سا دور وہاں آدمی کھڑا ہوا ہے، وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ ادھر شبنم ہے، ہم یہاں کھڑے ہوئے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ادھر شبنم، حالانکہ ہے ادھر بھی اور ادھر بھی، لیکن نظر نہیں آتی۔ کیوں نظر نہیں آتی؟ کہ ادھر ہے لیکن اتنی کم ہے کہ ہماری نظر اس سے آسانی سے گزر رہی ہے، لیکن دور جاتے جاتے وہ زیادہ ہو کے وہ بہت زیادہ علاقہ ہو گیا، جس کی وجہ سے ہماری نظر کے لیے وہ ساتر بن گئی، تو اب ہماری نظر آگے نہیں جا سکتی۔ اسی طرح یہ جو عدسے اس فضا میں موجود ہیں، یہ جو چھوٹے چھوٹے ذرات موجود ہیں، یہ ہماری نظر کو روکتے تو نہیں ہیں، لیکن یہ جب ہماری نظر افق تک پہنچتی ہے تو وہاں تک پہنچتے پہنچتے اس کے ہمارے سامنے کو ایک موٹا شیشہ آ گیا ہے، اس موٹے شیشے سے ہماری نظر گزر رہی ہے۔ جب موٹے شیشے سے نظر گزرے گی تو جیسے گزرے گی تو اپنا رخ ایسے موڑتی ہے، جب موڑتی ہے تو بہت سی چیزیں ایسی جو کہ یہ جو مڑنے کی جو مقدار ہے اس کی، یہ تھوڑی سی ایسے نظر ہمارے نیچے چلی جاتی ہے، لہذا وہ چیزیں جو ہمیں حقیقت میں نظر نہیں آنی چاہیے، یہاں والی جو چیزیں تھیں وہ اس مڑنے کی وجہ سے وہ بھی نظر آنے شروع ہوئی۔ سمجھ میں نہیں بات؟ تو اس نظر کے موڑنے کی وجہ سے، یہ جو کہ شعاع کے موڑنے کی وجہ سے وہ چیزیں ہمیں نیچے والی بھی نظر آتی ہیں، تو حقیقت کے اعتبار سے ہماری نظر یہاں سے جانی چاہیے سیدھی ادھر، اس کو نکل جانا چاہیے ادھر، لیکن وہ جہاں تک پہنچتی ہے تو افق تک پہنچتے پہنچتے وہ اتنی جھک چکی ہوتی ہے، لہذا یہاں والی چیزیں بھی ہمیں نظر آتی ہیں۔ تو سمجھ میں آئی بات؟ یہ بظاہر تو سمجھ میں نہیں آتی بات کیوں کیسے مڑتی ہے، ویسے نے بدلا کیا ہے۔ ایک جن حضرات نے میٹرک پڑھی ہوئی ہے، خدا نخواستہ میٹرک کسی نے پڑھ لی ہے، تو وہاں ایک تجربہ کراتے ہیں فزکس میں، منشور ایک شیشہ ہوتا ہے، ایک تکون سا ایسے اوپر بھی بنا ہوتا ہے اس کے، تو وہ ایسے تکون سا شیشہ ہوتا ہے، وہ ایسے رکھتے ہیں گتے کے اوپر، پھر طالب علم کہتے ہیں کہ آپ ادھر ایک پن لگاؤ، دوسری پن ادھر لگاؤ، سیدھی رسید میں پنے لگاؤ، پھر آپ ادھر چلے جاؤ اور اس شیشے کے اندر، یہ شیشہ اونچا ہوتا ہے، شیشے کے اندر سے دیکھو یہ پینے نظر آتی ہیں آپ کو؟ وہ کہتے ہاں نظر آ رہی ہیں۔ تو کہتے ہیں اس کے سامنے 2 پینے اور لگاؤ، بالکل سیدھ میں پینے لگاؤ اس کی، چاروں ایک لائن میں آ جائیں۔ تو طالب ادھر جاتا ہے، جا کے یہ 4 ایسے پینے لگاتا ہے، ادھر بھی ادھر بھی۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس کو ہٹاؤ، اس کو ایسے لگا دیتے ہیں نشان، اور پھر کہتے ہیں شیشے کو اٹھا دو۔ شیشے کو جب اٹھاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں ان کو ملاؤ آپس میں، جب خط کھینچتے ہیں تو خط یہاں سے ایسے یوں کھینچتا ہے ایسے، اور پھر ادھر سے ادھر نہیں آ رہا ہوتا خط، بلکہ مثلا ادھر سے ادھر ایسے جا رہا ہوتا ہے۔ حالانکہ وہ جب شیشہ لگایا تھا تو شیشہ لگانے کے وقت وہ اس کی بالکل سیدھ میں لگائی گئی پینے، لیکن جب اٹھاتے ہیں تو پتا کہ سیدھ میں نہیں لگائی، اس نے تو پینے ادھر لگائی ہوئی، ایک ادھر لگائی ایک ادھر لگائی، ادھر نہیں لگائی۔ تو وہ اس لیے کہ اس کو یہ والی پینے جو ہے نا، یہ والی ادھر سے جب دیکھتا ہے اس کو ادھر سے نظر نہیں آ رہی، اس کو ادھر سے نظر آ رہی ہوتی، تو اس نے یہ یہاں لگایا یہاں لگایا، تو اس سے وہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ یہ جو نظر جو ہے، یہ روشنی جو ہے ادھر داخل ہوتی ہے تو ادھر سے جب نکلتی ہے تو ادھر سے نہیں نکلتی بلکہ ایسے ہو کے ادھر سے نکلتی ہے، اپنا رخ بدلتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں ریفریکشن آف لائٹ۔
انعطاف شعابی، انعطاف شعاب پورا کرا تو ہم تو فقیر لوگ ہیں، ہم کو ہمارے پاس تو نہ یہ پرزم ہے منشور، نہ یہ پنے، پن لگانے کے لیے وہ دوسرا بورڈ چاہیے ہوتا ہے، اور پھر یہ پن لانے بھی بڑا مسئلہ ہے، کہاں سے لائیں گے، خط کون کھینچے گا، یہ بہت نخرے کرنے پڑتے ہیں۔ تو ہم لوگ وہ کرتے ہیں، ایک چائے والا پیالہ لیتے ہیں، چائے کا پیالہ ہوتا ہے، چائے کا پیالہ لیتے ہیں اور اس پیالے کے بالکل درمیان میں ایک سکہ رکھ دیتے ہیں۔ سکہ رکھنے کے بعد ایسے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اس کے سکہ جو ہے نا وہ ہمیں کنارے سے، یہ ادھر سکہ رکھا ہوا ہے نا، ایسے کھڑے کہ کنارے سے وہ سکہ ہمیں نظر نہ آئے، وہ اونچا ہوتا ہے نا پیالہ، کنارے سکہ نظر نہ آئے، بس ایسے اس کو رکھ دیتے ہیں۔ پھر خود دیکھنے والے وہیں کھڑے رہتے ہیں، ایک آدمی اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈالنا شروع کرتا ہے، وہ جیسے پانی ڈالنا شروع کرے گا تھوڑا سا پانی ڈالے گا تو وہ جو سکہ ان کو نظر نہیں آ رہا تھا وہ تھوڑی دیر میں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، خود بخود نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وہ اس لیے نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ پہلے تو اس کی نظر کی شعاع ایسے سیدھی جا رہی تھی، لیکن جیسے ہی درمیان میں پانی آیا تو اس کی نظر ایسے نیچے گھوم جائے گی، نیچے گھومنے سے وہ نیچے والا سکہ نظر آ جائے گا۔ تو وہ ہم اکثر طریقے سے یوں اس کا تجربہ کرتے ہیں، وہ کہیں سے اگر پیالے والا مل جائے، ایک دو پیالہ مل جائے تو اس کو ہم چیک کر لیں گے۔ چائے والا پیالہ ہوتا ہے، چائے تو یہ ہو جائے گا اس کا افق حقیقی اور افق ترسی۔ ترسی اسی لیے کہتے ہیں یہ ترس کی طرح بنا، ترس دھان کو کہتے ہیں نا، یہ ترس کی طرح بنا ہوا ہے، اس لیے اس کو افق ترسی کہتے ہیں۔ حقیقی افق تو سیدھا ہے، یہ افق ترسی ترس کی طرح بنا ہوا ہے، اس لیے اس کو افق ترسی کہتے ہیں۔ تو اگر آپ جب پڑھائیں گے تو آپ لوگ پرزم بھی لیں، اتنا مہنگا نہیں ہوتا ہے، 40-50 روپے کا ہوگا، زیادہ مہنگا نہیں ہے۔ یہ پرزم لے لیں، ایک گتا ملتا ہے عام جہاں سے کسی بھی اردو بازار سے، وہ یہ اس کے خاص اسی کی گتے ملتے ہیں، فزکس کے پریکٹیکل۔ یہ بڑے کے پاس بھی ہوتے ہیں، نوٹس بورڈ والا جو گتا ہوتا ہے وہ نرم لکڑی ہوتی ہے، اس کے اندر پینے لگ جاتی ہیں، اس کے اوپر لگا کے تجربہ کیا جا سکتا ہے۔ نہیں تو پیالہ تو ہر مدرسے میں ہوتا ہی ہے، تو چاہے 8 آنے کا سکہ، 8 آنے کا نہیں 5 روپے کا لگانا پڑے گا، تو 5 روپے والا سکہ، 5 روپے والا آج کل تو بہت چھوٹا بنا دیا، اس کو تھوڑا پرانا سنبھال کے رکھنا پڑے گا، ایسا نہیں کہیں کا اور بھی چھوٹا بن نظر ہی نہیں آئے گا، پرانا سکہ بھی 5 روپے والا سنبھال کے رکھنا ہے۔ اور نہیں تو آپ لوگ یہ جو ہوتا ہے نا، اس میں یہ ریفریکشن اب لائٹ اس طرح پتہ نہیں چلے گا، لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ پتہ چل جائے گا۔ یہ جو قلم تو موٹا ہے نا، یہ کتنا موٹا ہے آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن جیسے پانی میں جائے گا یہ اس کی حالت سے کیسی بن جاتی ہے، اور بھی زیادہ پھیل گیا ہے نا یہ پھولا والا نہیں ہے، ہماری یہ نظر کے مسئلہ ہے، وہ تو اسی طرح ہے، یہ ابھی پھولا نہیں ہے، اسی طرح ہے، لیکن جیسے اس پانی میں ڈالتے ہیں تو وہ فوراً ایسے موٹا نظر جیسے پورا گلاس بن گیا۔ یہ بھی ایک ریفلیکشن آف لائٹ کا مسئلہ ہے۔ ایک پیالہ لائے، ایک پیالے میں اتنے لوگ کہتے تھے، اس میں رکھ کے درمیان ادھر رکھ لیں اور 5-10 ساتھی ادھر آ جائیں،
यहाँ टेबल पे रख के साथ ही 5-5 आते जाए घूमते हाँ ऐसा भी होता है। घूमते नहीं आएंगे, खड़ा होना पड़ेगा उनको। थोड़ी देर के बाद दूसरी टीम आई इसको इधर उठा के आगे। और कुछ साथी आ जाए इसके टेबल में गिर खड़े हो जाए, इस अंदाज से खड़े हो जाए ये सिक्का आप लोगों को नजर ना आए। बैठ भी सकते हैं, आगे वाले बैठ जाए, पीछे वाले खड़े हो जाए। ऐसा ना कि बिल्कुल ही नजर ना आए, उधर चला जाएगा, बल्कि ऐसा हो कि बिल्कुल किनारे के साथ टच हो। हाँ भाई अभी थोड़ा सा भी अगर आप हरकत करें तो नजर आने लग जाए, थोड़ा आगे पीछे भी हो जाएंगे, उससे भी फर्क पड़ जाएगा। सही है जी, डालो पानी। दरम्यान में रख के एक दो साथी को आप बाहर कुछ साथी है नजर ना चाहिए, किनारो नजर अचे चाहिए, न जाए तो तव्हां पाण खे विया हाँ नजर खायो हो गया जी। ये जो हमारा उफुक तुलसी है, इस उफुक तुलसी से जो चीज़ें नीचे होती हैं वो हमें नजर नहीं आती। इस उफुक तुलसी से जो चीज़ ऊपर होगी नजर आ जाएगी। तो सूरज यहाँ से ऐसे जा रहा है, इधर से जब आता है सूरज, जब ये सूरज का किनारा, ये पहला किनारा, ये जब उफुक तुलसी को छूता है, जैसे उफुक तुलसी को लगता है तो वो हमें फौरन नजर आने लग जाता है। पहला किनारा ही लगता है, उफुक तुलसी को छूता है तो हमें वो नजर आना शुरू होता है।
फिर आस्ते आस्ते ये जैसे ऊपर आता जाता है, इधर आएगा तो पूरा सूरज की टिकिया नजर आ जाएगी। फिर इससे ऊपर चलता आएगा, चलता आएगा, चलता आएगा। इधर जब सूरज है तो पूरा नजर आ रहा है, नजर आ रहा है, नजर आ रहा है। जब यहाँ पहुँच जाएगा ऊपर की तुलसी से नीचे तो अब नजर नहीं आएगा। तो वह कि सूरज का किनारा ऊपर की तुलसी को लग जाए तो नजर आ जाएगा, ऊपर की तुलसी से नीचे चला जाए तो गुरूब हो जाएगा। तो हम तुलू कहते हैं कि सूरज का पहला किनारा नजर आ जाएगा। जैसे ही पहला किनारा नजर आ जाएगा सूरज तुलू समझेगा। तो गुरूब कहते हैं इसका आखिरी किनारा गायब हो जाना, आखिरी किनारा गुम हो जाना। तो जब आखिरी किनारा ये वाला, ये पहला तो ये है जी, तो आखिरी किनारा ये वाला जब नीचे चला जाएगा तो उस वक्त समझे कि गुरु हो। जिस वक्त सूरज यहाँ होता है, इधर होता है, ऊपर की तुलसी को अभी छूता है, उस वक्त सूरज का मरकज नीचे होता है, इस ऊपर की तुलसी से मजीद नीचे होता है मरकज से। ये कितना नीचे होता है उसके लिए हम देखते हैं कि सूरज का कुल ये कुतर कितना है। ये सूरज की टिकिया है ना, वो भी दायरा है, तो उसका देखते हैं ये कुतर कितना है। ये जो सूरज का कुतर है ये है 32 दकीके, कुतर है 32 दकीके का। तो मरकज होता है आधा कुतर के बराबर, तो आधा कुतर कितना हो जाएगा 16 दकीके। तो गोया कि जिस वक्त सूरज का किनारा इस उफुक तुलसी को छूता है उस वक्त सूरज का मरकज इस उफुक तुलसी से 16 दकीके नीचे होता है। ठीक हो गया। और हिसाब किताब सूरज के मरकज के एतबार से लगाते हैं हमेशा। जितने भी औकात सलात के हिसाब होता है वो सूरज के मरकज के एतबार से लगता है कि सूरज का मरकज कहाँ है इस वक्त मरकज कहाँ, मरकज के एतबार से, सूरज के किनारों के एतबार से नहीं। तो लिहाजा जिस वक्त सूरज नजर आ रहा होता है उस वक्त उसका मरकज होता है उफुक तुलसी से 16 दकीके नीचे, और खुद उफुक तुलसी उफुक हकीकी से कितना नीचे होता है 34 दकीके नीचे। तो गोया कि उफुक हकीकी से सूरज का मरकज कितना नीचे हो गया 50 दकीके। जिस वक्त सूरज तुलू होने लगता है उस वक्त उफुक हकीकी से सूरज का मरकज 50 दकीके नीचे होता है। उस वक्त उफुक हकीकी से सूरज का मरकज 50 दकीके नीचे होता है। तो 50 दकीके का जो फर्क है वो इस वजह से बनाते हैं ये दो चीज़ें मिलाकर, एक सूरज की टिकिया का जो निस्फ कुतर है वो, और दूसरा उफुक तुलसी और हकीकी का फर्क, दोनों मिलाते हैं तो 50 दकीके बन जाते हैं। तो 50 दकीके तकरीबन 50 दकीके उफुक हकीकी से नीचे जब सूरज का मरकज होता है उस वक्त सूरज तुलू होता है। आसान सी बात है ना, कोई मुश्किल नहीं। इसी तरह जब इस उफुक हकीकी से मगरबी जानिब उफुक हकीकी से 50 दकीके नीचे चला जाएगा सूरज का मरकज यहाँ पर, तो उस वक्त ये गुरूब हो जाएगा। सही हो गया जी। 90.83 जी हाँ, 90 वो फिर हम यहाँ से हिसाब लगाते हैं। ये समतुर्रास है, समतुर्रास से यहाँ तक 90 दर्जे, तो और ये 50 दकीके, तो 90 दर्जे 50 दकीके, 90 दर्जे 50 दकीके, ये समतुर्रास है। 90 दर्जे 50 दकीके नीचे जब होगा तो उस वक्त सूरज तुलू होगा, या यूँ कहें कि उफुक हकीकी से सिर्फ 50 दर्जे दकीके नीचे होगा। इसको अगर आप अशारिया में ले जाएंगे तो वो बन जाएगा 90.83, ऐसा बन जाएगा 90 दर्जे 50 दकीके या 90.83, एक ही चीज़।
तरीका है, लेकिन असल तो बटन ही है ना हमारा ऑटोमेटिक। वो करते हैं, अगर सिर्फ इसको करना चाहते हैं तो आप उसको 0.833 करके उसको कर लें, या 0 दर्जे और 50 मिनट के ऐसे लिख करते हैं, सबकी हो जाती है। डायरेक्ट 50 दकीके लिखकर नहीं आ रहा, नहीं डायरेक्ट 0 डालेंगे। 12:30 हो गए। के बाद किसी को शुरू करेंगे, कितने बजे? खाना उससे पहले खा लेंगे भाई। हाँ, साथियों की वर्दी है, तकरार करें या गपशप लगाएं, चल रहा होता है। मसलन आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान जो है ना, ये 5 घंटे ग्रीनिच से आगे है ना। पाकिस्तान ग्रीनिच से 5 घंटे आगे। तो 5 घंटे आगे का मतलब ये होगा कि पाकिस्तान ने 75 दर्जे का तूल मेयारी बनाया हुआ है, क्योंकि 15 दर्जे पर 1 घंटे का फ़र्क पड़ता है। 15 दर्जे पर 1 घंटे का फ़र्क पड़ता है, तो 30 पर कितना होगा? 2 घंटे। 45 पर 3 घंटे, और किस पे 60 पर 4 घंटे, और 75 पर 5 घंटे। तो पाकिस्तान ने 75 दर्जे तूल का वक्त लिया हुआ है। तो लिहाजा अगर ग्रीनिच में 12 बज रहे होते हैं ना, तो पाकिस्तान में उस वक्त बज रहे होंगे 5। ये 70 हो गया, 71, 72, 73, 74, ये 75 है। ठीक है, तो ये गोया कि यहाँ 5 बज रहे होते हैं उस वक्त। अगर यहाँ 12 हैं, ओ 12 है ना, तो 12 से 5 बजेंगे, 7 क्यों बजेंगे? तो 5 घंटे का फ़र्क है। तो इधर अगर दिन के 12 हैं, तो इधर शाम के 5 बज रहे होंगे। किससे 7 घंटे का? तो 5 घंटे का फ़र्क है, को मतलब 5 घंटे हम ज़्यादा है ना। नहीं, माइनस नहीं करेंगे, 5 हम जमा करेंगे, क्योंकि सूरज इधर से जाता है, मशरिक़ से सूरज जा रहा है। पहले हमारे सर पे पहुंचा, हमारे सर पे मसलन 12 बजे पहुंचा ना, तो 1 बजे इधर पहुंच गया, 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे, 5 बजे ग्रीनिच के सर पे पहुंचा। तो हमारे पास 5 थे, ग्रीनिच के बाद उस वक्त 12 बजेंगे। ठीक है, तो वहाँ 12 बज रहे हैं, तो हमारे पास 5 बज जाएंगे शाम को। सऊदी अरब का तो फ़र्क आप लोगों को मालूम है ना, अक्सर लोग उम्रे के लिए जाते रहते हैं ना। तो सऊदी अरब कितने घंटे हमसे आगे? 2 घंटे का फ़र्क है। 2 घंटे का फ़र्क का मतलब यह कि 2 घंटे आगे पीछे, हम आगे हैं उससे, तो हम आगे हैं और वो पीछे है। तो वो पीछे का मतलब ये कि हमारे पास अगर दिन के 12 बजे हैं, तो उधर अभी 10 बजे होंगे, और उधर अगर 12 बजे हैं तो हमारे पास 2 बज चुके होंगे। ठीक है ना, वहाँ 12 होंगे तो हमारे पास 2 बजे। तो इसी तरह ग्रीनिच में 12 होंगे, हमारे पास 5 बजे होंगे। ये मतलब तो पाकिस्तान ने जो वक्त लिया हुआ इस 75 दर्जे के तूल के एतबार से, सऊदी अरब ने लिया हुआ है 45 दर्जे तूल के एतबार से। 45 यहाँ कहीं होगा उसके एतबार से। 45 पर 3 घंटे का फ़र्क होता है, यानी ग्रीनिच से 3 घंटे का फ़र्क, और हमारा 75 है तो हम 5 घंटे का फ़र्क। इस तरह अफ़गानिस्तान ने लिया हुआ है 4.5 घंटे का, हिंदुस्तान लिया है 5.5 घंटे का, बांग्लादेश ने लिया हुआ है 6 घंटे का। मैंने इसी तरह अक्सर तरतीब आधे आधे घंटे के फ़र्क किए। लेकिन बाज़ ममालिक ऐसे होते हैं जो बहुत ही छोटे हैं, तो उसके अंदर से ये 75 दर्जे ख़त तूल का ये ख़त गुज़र ही नहीं रहा, इसलिए फिर उन्होंने 15 मिनट वाला भी लिया है। जैसे नेपाल है, तो नेपाल छोटा सा मुल्क है, तो छोटा सा मुल्क है, तो वो ना उनका 5.5 है, ना उनका 6 बनता है, तो उन्होंने 5.25 का लिया हुआ। ठीक है, 5.25 घंटे लिया हुआ। तो बाज़ ममालिक हैं जहाँ 15 मिनट का है, वरना उमूमन आधे आधे घंटे के फ़र्क से ये वक्त लिया जाता है।
یہ عالمی سطح پر اوقات کی نظم برقرار رکھنے کے لیے ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر اوقات کا نظم برقرار رہے، تاکہ کیونکہ یہ تو جب خصوصاً جو پرواز جاری ہوتی ہے نا انٹرنیشنل پرواز جب جاری ہوتی ہے تو پھر اس کو اسی حساب سے جو عالمی سطح پہ وقت چل رہا ہوتا ہے اسی حساب سے وہ چل رہا ہوتا ہے کہ اتنے بجے جو عالمی وقت ہے اس کے اعتبار سے اتنے بجے سعودی عرب سے یہ جہاز اڑے گا، سعودی عرب تو قریب ہے، امریکہ سے یہ اڑے گا اور پھر پاکستان میں اتنے بجے پہنچے گا، لیکن اتنے بجے کون سے؟ انٹرنیشنل وقت کے، انٹرنیشنل وقت کے اتنے بجے پہنچے گا، پھر اس وقت پاکستان کا مقامی وقت یہ ہو رہا ہوگا، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد میں حساب لگا کے بتاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جہاز میں جب اسکرین چل رہی ہوتی ہے نا، جب سامنے جب بیٹھیں گے انٹرنیشنل سفر پہ جائیں گے اس کے سامنے اسکرین لگی ہوتی ہے، اس میں وقت آ رہے ہوتے ہیں، دونوں آ رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پر مقامی وقت یہ چل رہا ہے اور جو معیاری وقت ہے وہ یہ چل رہا ہے۔ پھر آپ اپنی جو ڈیسٹینیشن ہے وہاں پہنچیں گے تو وہاں اس وقت مقامی وقت یہ بج رہا ہوگا، تو جب جہاز لینڈنگ کرتا ہے نا تو اس وقت وہ عورت بتاتی ہے کہ یہاں کے مقامی وقت کے مطابق یہ بج رہا ہے، باہر درجہ حرارت یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے، اور مقامی وقت کے مطابق یہ بج رہا ہے، تو مقامی وقت پھر آ کے بتاتی ہے، ورنہ اس کے ذہن میں نہیں، کیونکہ امریکہ والے نے تو گھڑی اس کی امریکہ کے اعتبار سے ہوگی، ایسا نہیں کہ جہاز میں بیٹھ کے گھڑیاں ٹھیک کرتا رہے گا، ہر 10 منٹ کے بعد تو اس کا وقت بدلتا رہے گا، تو گھڑی ٹھیک کرنے کا وقت نہیں اس کے پاس، تو لہذا وہ گھڑی اسی طرح کی اس کی ہے، اب اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ کیا ہو رہا ہے اس وقت، کیا بج رہا ہے، اس لیے وہ پھر آ کے ان کو بتاتی کہ جہاں آپ ٹھہرے ہیں اس کا مقامی وقت یہ ہو رہا ہے، تو پھر اس کے مطابق اپنی گھڑیاں سیٹ کر کے جو بھی نظام صحیح کر کے وہ چلتے ہیں۔ بہرحال وہ انٹرنیشنل ایک سسٹم ہے، اس کے تحت وہ یہ کام کرتے ہیں، تو اسی سسٹم کے تحت آنے کے لیے پاکستان والوں نے 75 درجے کا وقت لیا، 75 درجے کا وقت لیا ہے، تو اس کا 75 درجہ طول جو ہے نا وہ ادھر ہے، ہم 69 والے ہم یہاں پر موجود ہیں، ادھر سورج ادھر سے طلوع ہو رہا ہے مشرق سے، یہ مشرق ہے ہمارا، مشرق سے طلوع ہوتے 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 ایک وقت آئے گا اس بینی اس وقت اس کے اوپر پہنچے گا 75 والے طول کے اوپر، سورج آئے گا نا پہلے 75 طول پہ پہنچے گا، 75 پر پہنچنے کے بعد پھر آہستہ آہستہ ادھر آئے گا، اور پھر ایک وقت آئے گا کہ یہ ہمارے والے طول کے اوپر 69 پہ پہنچ جائے گا، صحیح ہے۔ اب یہاں جو پہنچتا ہے جس وقت سورج جی جہاں جب پہنچے گا یہ وقت لکھا ہوا ہوتا ہے کتابوں کے اندر، یہ انٹرنیشنل سطح پہ جاری شدہ ہوتا ہے پہلے سے کہ یہاں اتنے بجے پہنچے گا، مثلا یہ ہماری کتاب ہے اس کے اندر لکھا ہوگا آخر میں جہاں STN لکھا ہوا ہے اس کو STN کہتے ہیں، اسٹینڈرڈ ٹائم آف نون، معیاری وقت نصف النہار، دکھائیں بتائیں ذرا کیا ہے آج کا 11.752، یہ LTN ادھر ایسے کا لکھا ہے، تو یہ معیاری وقت نصف النہار یہ لکھا ہوا ہوگا آپ کتاب میں ملے گا، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ سورج آج پاکستان کی گھڑی میں جب 11.752 بجیں گے اس وقت سورج اس 75 درجے طول کے بالکل اوپر ہوگا، اس وقت سورج کا مرکز اس کے اوپر ہوگا، یہ کہنے کا مقصد ہوتا ہے۔ اور سورج کی اسپیڈ پتہ ہے ہمیں، متعین ہے پہلے سے، سورج جب چلتا ہے نا تو یہ 4 منٹ فی درجے کے اعتبار سے چلتا ہے، 1 درجہ 4 منٹ میں طے کرتا ہے، تو لہذا جب اس کو اگر آپ اپنے کیلکولیٹر میں لکھیں 11.752 کو لکھیں ذرا کیلکولیٹر میں، کیلکولیٹر میں لکھ لیا، اس کے گھنٹے منٹ بنائیں، 11 گھنٹے 45 منٹ 7 سیکنڈ 11:45 ایسا ہوگا نا، 11:45 گھنٹے منٹ بنانے کا طریقہ تو بتایا تھا نا کل، یہ 11.752 لکھیں، برابر کا بٹن دبا دیں، جب نیچے آ جائے تو پھر گھنٹے منٹ کا بٹن دبا دیں، گھنٹے منٹ کا بٹن ہے یہ ایسے بنا ہوا، یہ پھر یہ بٹن دبا دیں،
11.752 برابر کا بٹن، پھر گھنٹے منٹ کا بٹن. ہو گیا جی؟ کیا بنایا؟ 11:45. 11:45 7 سیکنڈ ہے. 7 سیکنڈ کو چھوڑ دیں آپ لوگ. 11:45 پر وہ 75 درجے طول پر سورج آج پہنچے گا، ادھر پہنچے گا. صحیح ہے؟ اور اس کے 4 منٹ بعد ادھر پہنچے گا 74 درجے پر. 4 منٹ بعد، پھر 4 منٹ بعد ادھر، 4 منٹ بعد ادھر، 4 منٹ بعد ادھر، 4 منٹ بعد ادھر، 4 منٹ بعد ادھر. صحیح ہے جی؟ 75 درجے اور 69 میں کتنے درجے کا فرق ہے؟ 6 درجے کا نا. 4 2 3 4 5 6 6 4 24 منٹ کا فرق ہو گیا. گویا کہ سورج 24 منٹ سفر کرے گا تو اس وقت پھر یہاں پہنچ جائے گا. 24 منٹ سفر کرنے کے بعد تو 11:45 تو یہ ہو جائیں گے. 24 منٹ مزید اس کے ساتھ ملائیں تو کتنے ہو جائیں گے؟ 9 12. ٹھیک ہے؟ گویا کہ 12:09 پر سورج یہ ہمارے جو خط طول ہے ادھر والا اس کے اوپر پہنچ جائے گا. 12:09 پر یہاں پہنچ جائے گا. اس کو ہم کہیں گے کہ یہ ہمارا مقامی وقت نصف النہار ہے. اس کو کہیں گے مقامی وقت نصف النہار ہے. LTN اس کو کہیں گے یہ LTN ہے. جی آپ کتاب میں جو لکھا 75 درجے کے اعتبار سے. ہر شہر کا علیحدہ درجہ دیکھیں گے طول البلد. جی ہاں، ہر شہر کا طول البلد کا علیحدہ. یہ 69 والا ہے، ادھر میں نے نشان لگایا. کراچی مثلا 67 پہ ہے تو ادھر نشان لگاؤں گا میں. کوئی 50 پہ تو ادھر. جو اب جہاں بھی ہے جو بھی اس کا طول البلد ہے معیاری مقامی، اس کے اعتبار سے فرق ہم دیکھنے پڑے گا. سسٹم تو آسان ہے نا. اصل اس کے پیچھے جو طریقہ یہ ہے، لیکن ہم ایسا نہیں کرتے کہ ہر مرتبہ جب بھی آپ شہر کا مقامی وقت نصف النہار لگانا ہے تو بورڈ لاؤ جی، اس پہ لکیریں لگاؤ اور پھر 4 منٹ ناپو. یہ تو لمبا کام ہو جائے گا. اس کے لیے انہوں نے ایک مختصر سا ضابطہ کلیہ بنا دی ہے. اس میں دیکھو کیا کیا ہے ہم نے. یہ 69 سے 75 منفی کیا، باقی بچ گیا 6. ٹھیک ہے؟ 6 کو 4 سے ضرب دیا، باقی کتنا بن گیا؟ 24. 24 منٹ کو جمع کر دیا ہے تو یہ ہو گیا. گویا کہ یہ جو STN ہے اس میں 24 منٹ جمع کیے تو یہ آ گیا. ایسے ہی ہوا نا آخر میں. تو کلیہ بھی اسی طرح بن جاتا ہے. تو انہوں نے پھر اس کا ایک آسان سا کلیہ بنا دیا ہے تاکہ سمجھنے میں آسان ہو اور عمل کرنے میں بھی آسان ہو. آسان سا کلیہ کیا ہے؟ کلیہ یہ ہے کہ LTN تو سمجھتے ہیں، لوکل ٹائم آف نون. یہ برابر ہوگا STN پلس طول اسٹینڈرڈ مائنس طول لوکل. لوکل کے کیا کہوں؟ مقامی. چل TL کہہ دیں اس کو، اور LT کہہ دیں. LT ہے. اور تقسیم 15. اس کو بھی ST کر دیتا ہوں، TL کی جگہ. اسٹینڈرڈ طول